मेजर जनरल रिटायर्ड रज़ा मोहम्मद साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। एक बहुत अहम फैसला जो है वो किया गया है हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से कि जो जनरल सैयद आसिम मुनीर हैं उनको फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी दी गई है और साथ ही जो एयर चीफ मार्शल हैं उनकी खिदमात को भी जारी रखने से मुतालिक फैसला किया गया है। आप कैसे कॉमेंट करेंगे इस पर? जी मैं बहुत खुशी का इजहार करूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान के लिए और अफवाज पाकिस्तान के लिए बहुत इज्जत की बात और खुशी की बात है कि दोनों जो चीफ्स हैं हमारे आर्मी चीफ और एयर चीफ, उन्होंने और उनके अफवाज ने माशाल्लाह जो अभी हमारी एक छोटी जंग हुई है इंडिया के साथ, उसमें बहुत ही आला किस्म की परफॉर्मेंस दिखाई है। और मेरे ख्याल में पाकिस्तान ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जो खिदमात हैं उनके सिले में उनको फील्ड मार्शल के ओहदे पे जो तरक्की देने का फैसला किया है प्राइम मिनिस्टर और काबीना ने, तो इसके लिए मैं इकदाम को बहुत ज़्यादा सराहता हूँ और मुबारकबाद पेश करता हूँ प्राइम मिनिस्टर साहब को भी, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को भी और एयर मार्शल ज़हीर सद्दू जो हैं उनको भी, कि उनके लिए एक इज्जत की बात है और सबके लिए इज्जत की, हम सब के लिए इज्जत की बात है कि उनकी आला खिदमात के सिलसिले में और उनकी आला खिदमात के नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह उनको ये इज्जत दी गई है। रज़ा मोहम्मद साहब, साथ ही साथ जिन जवानों ने खिदमत सर अंजाम दी हैं इस मार्के में उनके लिए मुख्तलिफ एजाज़ात देने का भी फैसला हुआ है। सारी दुनिया में जब एक्नॉलेज किया जा रहा है पाकिस्तान की इस ज़बरदस्त जो उन्होंने पोटेंशियल दिखाई है, इसमें जो कारकर्दगी दिखाई है, कितना इनेविटेबल है कि मुकामी सतह के ऊपर भी उनका जो मोराल है वो बूस्ट किया जाए इस किस्म के इक़दाम से? जी बहुत ज़रूरी है जी। ये तो एक ट्रेडिशनल चीज़ है और आज से नहीं जी, ये सदियों से चली आ रही है कि जितनी भी अफवाज होती हैं किसी भी मुल्क की हों, जब उनके लोग अच्छा परफॉर्म करते हैं तो उनको इज्जत से नवाजा जाता है, उसके लिए मेडल दिए जाते हैं और मराहत दी जाती हैं। तो मेरे ख्याल में ये बहुत आसान इकदाम होगा और बहुत काबिल तारीफ होगा और बहुत ज़रूरी भी होगा। मैं ये कहूँगा कि इन सब लोगों को आला एजाज़ात से और इनाम व इकराम से नवाजा जाए, क्योंकि ये चीज़ें जो होती हैं एक तो उनकी अपनी इज्जत में इजाफे का बायस बनती हैं, बाकियों के लिए ये मोटिवेशन का काम करती हैं और सब अवाम की तरफ से, हम सब की तरफ से उनके लिए एक शुक्रिया का इजहार भी इसी सूरत में होता है। रज़ा मोहम्मद साहब, एक तो ये एक्नॉलेजमेंट है जो सरकारी सतह पे की जा रही है, ये भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन साथ में हम एक दूसरा एलिमेंट भी देख रहे हैं कि हमारी कौम में ख़ास तौर पे यूथ में बहुत ज़्यादा मोहब्बत और एहतराम में इजाफा हुआ है हमारी फ़ौज के लिए, हमारे जवानों के लिए। जब वो बाहर निकलते हैं तो इसका इजहार ख़ास तौर पर कौम के जवानों की जानिब से किया जाता है। तो आप समझते हैं कि ये जो सारे सिनेरियो है इसको आप ब्लेसिंग इन डिस्गाइज समझते हैं जब ये यूनिटी की तरफ हम बात करें तो, जो कि बड़ी मच नीडेड थी? जी बहुत अच्छा आपने कहा जी। अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी ब्लेसिंग है और ये उन्हीं कौमों पे होती है जो अच्छी कौमें होती हैं, जो अच्छे लोग होते हैं, हमारी यूथ, हमारे लोग। अल्हम्दुलिल्लाह जब भी कोई तकलीफ का वक्त आता है तो पाकिस्तान उन कौमों में से जो सब इकट्ठे हो जाते हैं, अपने सारे जो इख्तिलाफात है भुला देते हैं। तो ये एक ऐसा मौका था जिसपे सब इकट्ठे हुए और मैं आपके चैनल की तवस्सुत से जो हमारी यूथ है उनको स्पेशली ये पैगाम भी देता हूँ और तारीफ भी करता हूँ कि माशाल्लाह उन्होंने बहुत ज़्यादा अच्छा काम किया। वो मुल्क के, जैसे DGISPR ने कहा था कि उन्होंने साइबर सोल्जर्स ने, फ्रंट लाइन सोल्जर्स का किरदार अदा किया। मीडिया ने और हमारे ये जो साइबर सोल्जर्स हैं इन्होंने मिल के अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के बयानिया को पूरी दुनिया में प्रमोट किया और चूंकि इसकी बुनियाद सच में थी तो उसकी पूरी दुनिया में पजीराई भी हुई और सब ने इसको कबूल भी किया। और उसके मुकाबले में हिंदुस्तान का मीडिया, सोशल मीडिया, आपको पता ही है कि कितना ज्यादा वो झूठ फैलाता रहा डीप फेक और फेक न्यूज के ऊपर, जिसके लिए आज उनकी सुबकी हो रही है और पूरी दुनिया में डिस्क्रेडिट हुए हैं। तो बहुत ज्यादा सलाम, बहुत ज्यादा तारीफ हमारी यूथ के लिए और अल्लाह का शुक्र है कि उन्होंने बहुत अच्छा रोल अदा किया और यही यूथ है जिन्होंने इस मुल्क को आगे लेके जाना है। वो हमारी होप है, हमारा फ्यूचर है और पूरी दुनिया में इस वक्त हमारी यूथ की जरूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ब्रिलियंट लोग हैं और आई एम श्योर ये पाकिस्तान के जो यूथ है पूरी दुनिया के लिए फायदेमंद साबित होगी। सही। रज़ा मोहम्मद साहब, आप समझते हैं कि जो हमारे फौज ने कारनामा सर अंजाम दिया है वो खित्ते में जो ताकत का तवाज़ुन था वो भी हमने बदल दिया है? दुनिया जो ये समझ रही थी और भारत भी ये समझ रहा था कि जो साइज इक्वल्स स्ट्रेंथ है, इस कॉन्सेप्ट को चेंज कर दिया है पाकिस्तानी फौज ने?
جی الحمدللہ میں یہ کہوں گا جی یہ تو ایک بہت ہی کمپریہنسو قسم کی وکٹری تھی. اس میں پاکستان کی جو نیشنل سیکیورٹی اسٹریٹجی ہے وہ ویلیڈیٹ ہو گئی, پاکستان کی ملٹری اسٹریٹجی ویلیڈیٹ ہو گئی, اور پاکستان کی جو تینوں سروسز ہیں, قوم ہے, یوتھ ہے, میڈیا ہے, سائبر وارفیئر کے جو ایلیمنٹ ہیں, انہوں نے مل کے سیملیسلی ایک نیٹ سینٹرک وارفیئر میں ایسی پرفارمنس دی ہے کہ جیسی دنیا میں آج تک دیکھی نہیں گئی. اور الحمدللہ رب العالمین یہ ہماری ملٹری اسٹریٹجی بھی ثابت ہو گئی, ویلیڈیٹ ہو گئی. دوسرا یہ بھی ثابت ہو گیا کہ جتنا مرضی ہے انڈیا کہے کہ جی وہ ہم سے ہیں, وہ ہم سے 7 گنا زیادہ ایئر فورس ہے, 5 گنا زیادہ نیوی ہے, 3 گنا زیادہ ان کی کیا کہتے ہیں فورس ہے جو آرمی ہے, بٹ الحمدللہ پاکستان نے ان کو برابری پہ لے آیا ہے. پاکستان نے اسٹریٹجک پیرٹی اسٹیبلش کر لی ہے. اور سیکنڈلی یہ ہے کہ ایک کنونشنل ڈومین میں پاکستان نے اپنی جو ڈیٹرنس ہے اس کو ری اسٹیبلش کر کے اپنا سکہ منوا لیا ہے کہ ہم کم نہیں ہیں, ہم آپ کے برابر ہیں. بالکل آپ نے درست فرمایا کہ جو کنونشنل ڈیٹرنس ہے اس کو ری اسٹیبلش کیا ہے, اور جو بات ہمیں کہی جا رہی تھی کہ ہمیں خوف نہ دلایا جائے جو ایٹامک ہے ڈیٹرنس سے, وہ والی بات بھی جو ہے ری اسٹیبلش ہوئی ہے یہاں پہ رضا محمد صاحب, کہ بھارت جو یہ تاثر ظاہر کرنے کی کوشش کرا تھا کہ وہ ڈرتا نہیں ہے, اس کو اس ڈیٹرنس سے کوئی خوف نہیں ہے, وہ بھی ہم نے ری اسٹیبلش کر دیا ہے. ساتھ ہی ساتھ میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ کیا آپ یہ دیکھتے ہیں کہ دنیا کا جو رویہ ہے وہ بھی اب اس ساری صورتحال کے بعد پاکستان کی طرف بدلا ہے, کیونکہ پہلے ہمیں ایک ویک جو ہے وہ ملک کے طور پہ دیکھا جا رہا تھا, لیکن اس سارے سینیریو کے بعد ہم ایک مضبوط اور ایک پروفیشنل جو آرمی رکھنے والے ملک کے طور پہ ابھرے ہیں دنیا کی نظر میں. رضا محمد صاحب سن پا رہے ہیں؟ جی میں سن پا رہا ہوں. جی الحمدللہ میں سن پا رہا ہوں. جی میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں جی کہ رب کریم کی مہربانی سے آپ نے بالکل صحیح کہا جی, کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جب کنونشنل وار ہوتی ہے اس کے بہت سارے رنگز ہوتے ہیں, بہت سارے درجے ہوتے ہیں. ابھی تو ہم کنونشنل وار کے پہلے چند درجوں میں تھے. پراپر کنونشنل وار تو شروع بھی نہیں ہوئی, کیونکہ پراپر کنونشنل وار تب شروع ہوتی ہے جب دونوں فورسز اکٹھی ہوتی ہیں, وہ آمنے سامنے آتی ہیں, پھر اس کے بعد جنگ شروع ہوتی ہے. جنگ میں ساری چیزیں درجہ بدرجہ استعمال ہوتی ہیں. جہاں تک نیوکلیئر کا تعلق ہے وہ تو بہت دیر سے آتا ہے جی, لیکن پاکستان نے ابھی جو اس دفعہ اپنی جو ڈیٹرنس ری اسٹیبلش کی ہے اور اسٹیبلش کی ہے اور دنیا ساری کو منوایا ہے وہ کنونشنل وارفیئر میں کی ہے جی. اور کنونشنل وار میں ہم نے یہ بتا دیا کہ ہم نے کوئی نیوکلیئر بلیک میل نہیں کیا جس کا آپ ذکر کر رہی تھی ابھی, یا انڈیا جو ہے اس کے اوپر وہ کیا کہتے ہوتے ہیں بہت زیادہ پروپیگیٹ کر رہا ہے. نیوکلیئر کی تو ابھی بات ہی نہیں آئی, ابھی تو بسم اللہ ہوئی تھی اور پہلے 4 گھنٹے میں 5 گھنٹے میں ہی وہ اپروچ کر گئے یونائٹڈ اسٹیٹس کو, جی آپ ہمیں چھڑائیے, آپ سیز فائر کروائیے. صحیح رضا صاحب, بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میں بھی یہ کہہ رہی تھی کہ ابھی نیوکلیئر کی تو باری بھی نہیں آئی ہے, لیکن جو بھارت کی جانب سے جب آپ ان کے انٹرویوز دیکھتے ہیں, ان کا نیریٹو دیکھتے ہیں, تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ڈرایا نہ جائے نیوکلیئر ڈیٹرنس سے, ہم ڈرنے والے نہیں ہیں. تو اس کی تو بھی باری نہیں آئی, تو ہم نے تو اپنا جو کنونشنل ڈیٹرنس ہے وہی ری اسٹیبلش کر دیا ہے. رائٹلی یو سیڈ دیٹ. تو ابھی آپ سے میں یہ بھی جاننا چاہوں گی رضا محمد صاحب کہ اس میں ٹیکنالوجی کی بڑی بات ہو رہی ہے کہ چائنیز ورسز ویسٹرن یا چائنیز ورسز یورپین ٹیکنالوجی, تو اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے جو دوست ممالک کا رول ہے وہ بھی بڑا امپورٹنٹ تھا, اور آبویسلی ہماری آرمی اور ہمارے جوان اتنے پروفیشنل ہیں کہ وہ مین بیہائنڈ مشین والی بات یہاں پہ درست ثابت ہوئی, تو ہی ہم یہ اچیو کر پائے. جی بہت شکریہ جی. بالکل مین بیہائنڈ دی گن میٹر کرتا ہے, نمبر 1 جی. نمبر 2 جہاں تک ٹیکنالوجی کا تعلق ہے, پہلے ایک تھنکنگ تھی ویسٹ میں کہ جو ایسٹ کی ٹیکنالوجی ہے اسپیشلی چائنا کی, شاید وہ بہت پریمیٹیو ہے یا بہت پیچھے ہے. میں یہ نہیں کہوں گا جی کہ یہ ان کی چائنیز ٹیکنالوجی جو ہے وہ کراس کر گئی امریکن کو یا وہ, لیکن ان کے برابر پہنچ آئے ہیں, نمبر 1. نمبر 2 بہت ساری چیزیں جو پہلے آزمائی نہیں گئی تھیں, جو دیکھی نہیں گئی تھیں, تو اس دفعہ جنگ میں وہ آزمائی گئیں. جیسے آپ نے کہا مین بیہائنڈ دی گن, ابھی یہ ٹیکنالوجی اگر آج آئی ہوتی اور کل ہم یوز کرتے یہ تو پاسبل نہیں تھا. تو اس کا مطلب یہ کہ پاکستان ٹیکنالوجیکلی پہلے سے ایڈوانسمنٹ کر رہا تھا. ابھی یہ جو سائبر واریئرز ہیں ہمارے, یا جو ہمارے ملٹری کی سائبر وارفیئر کمانڈ ہے, ایئر فورس کی سائبر وارفیئر ہے, یہ آپ کا کامنٹ اس پہ میں بعد میں جانوں گی. ابھی